अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन और प्रोग्राम राइट एंगल के साथ मैं हूं अली मुमताज़। नाज़रीन, मौजूदा दौरे हुकूमत में हमने देखा कि बहुत सी कंट्रोवर्सीज सामने आई, लेकिन उन तमाम कंट्रोवर्सीज को एक तरफ रखते हुए जो मौजूदा सूरत हाल है जिसमें DGISI की तकर्री का मामला है, ये सबसे ज़्यादा पेचीदा सूरत हाल दिखाई दे रही है, जिसमें एक तरफ ये इतला मिलती है कि इत्तफाक हो गया, एक तरफ ये कहा गया कि जो कोई डिफरेंसेस थे उन डिफरेंसेस को, अगर डिफरेंसेस थे तो उनको दूर कर दिया गया, और ये सब कहने के बाद भी आज की तारीख में अभी तक वो मच वेटेड नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ। दोनों तरफ से मुख्तलिफ बयानात आए हैं, बल्कि इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से तो खैर कोई इतनी बयानबाजी नहीं हुई है, वहाँ से तो बस वही जो एक प्रेस रिलीज आई थी वो आई है। लेकिन गवर्नमेंट के मुख्तलिफ वज़रा से जब सवालात पूछे जा रहे हैं तो उनके पास कोई एक जवाब नहीं है। कभी फवाद चौधरी साहब सामने आते हैं तो कहते हैं जी टेक्निकल रीज़न है, कभी शेख रशीद साहब आते हैं तो वो बात करते हैं कि जी हम पॉलिटिकली सोचते हैं। अब DGISI की तकर्री पे पॉलिटिकली सोचना, इसका क्या मतलब है, इसके क्या असरात हैं, आज के प्रोग्राम में हम ये डिस्कस करेंगे। और साथ में हम ये भी डिस्कस करेंगे कि जहां पर 6 माह मजीद कंटिन्यू करवाना चाह रहे थे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब मौजूदा या साबका DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद साहब से, उसके पीछे वजूहात क्या हैं? अफगानिस्तान की वजह बताई गई है, लेकिन अपोजिशन का कहना है कि वजह अफगानिस्तान नहीं है, क्योंकि कोई भी आएगा तो इंस्टीट्यूशन वहीं पर मौजूद है, इंस्टीट्यूशन का काम, उसका सेटअप बिल्कुल उसी तरह से है, और हमारा एक ऐसा इदारा है जो हमारा फ़ख्र है, तो वहाँ पर उस इदारे को आकर अगर कोई और भी हेड कर रहा होगा तो वो सिलसिला वैसे ही बरकरार रहेगा। आज के प्रोग्राम में हम साथ में बिजली की कीमतों में जो इजाफा कर दिया गया, और जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई है 3 साल हो चुके हैं, और 3 साल में ये 7वीं बार इजाफा किया गया है ₹1.39 का। हम महंगाई की बात करते हैं, प्राइम मिनिस्टर और वफाकी हुकूमत, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत इसका एतराफ़ भी करती है कि महंगाई है, लेकिन महंगाई को कंट्रोल करने के लिए कोई एफर्ट्स दिखाई नहीं देते हैं। और अगर आपकी तरफ से एफर्ट्स हो रहे हैं तो फिर एफर्ट्स नजर आने चाहिए और उनको कन्वर्ट होकर आवाम के पास आना चाहिए कि चीज़ें महंगी हों। आप डीजल भी अब महंगा करने जा रहे हैं, पेट्रोल मजीद महंगा करने जा रहे हैं, और जब ये तमाम चीज़ें, इनकी प्राइसेस बढ़ेंगी तो ज़ाहिरी बात है जो बाजार में कमोडिटीज़ अवेलेबल हैं, जो जाकर आवाम ने ख़रीदनी होती हैं, चाहे वो यूटिलिटी स्टोर से ही क्यों ना ख़रीदनी हो, वो भी महंगी हो जाती हैं। तो ख़रीदना मुश्किल है, परचेजिंग पावर वही है, लेकिन हर चीज़ की कीमतें जो हैं वो आसमान से बातें करें। आज के प्रोग्राम में जी इसी हवाले से हम डिस्कशन करेंगे अपने मौजूद मेहमानों के साथ, लेकिन बाकायदा गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले हमें लेना है मुख्तसर वक्फा। मुलाकात होगी वक्फे के बाद। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर आपको कहते हैं खुशामदीद। आज के प्रोग्राम में मेहमानों का तारुफ और फिर बाकायदा गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से अखुंज़ादा चट्टान साहब ने। चट्टान साहब का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। हमें ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर रिटायर्ड साद मोहम्मद साहब ने, एनालिस्ट हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब कि आपने हमें ज्वाइन किया। और हमें ज्वाइन किया इस्लामाबाद स्टूडियो से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से शौकत बसरा साहब ने। बसरा साहब, आपको भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने आज के प्रोग्राम के लिए हमें ज्वाइन किया। आई होप शौकत साहब ऑफिस पहुँच चुके हैं। बहरहाल अखुंज़ादा चट्टान साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। जनाब, आपकी भी हुकूमत 5 साल रही और यकीनन बहुत से फैसले हुए। एक ये हुकूमत है जिसमें हम 3 साल से देख रहे हैं कि फैसले हो रहे हैं, किस तरह के फैसले हो रहे हैं और किस तरह से ये फैसले हो रहे हैं वो भी सामने है। क्या आप समझते हैं कि जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का मौक़िफ़ है, जो स्टांस है, जो फवाद चौधरी साहब की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी उन्होंने जुमला इस्तेमाल किया कि जहाँ पर एक इंस्टीट्यूशन है उसका इज्जत और वक़ार है, हम नहीं चाहते कि उसमें कोई कमी आए, इसी तरह प्राइम मिनिस्टर ऑफिस का भी एक इज्जत और वक़ार है, हम नहीं चाहते कि उसमें भी कोई कमी आए। तो ये जो अप्रोच है, ये क्या आप इसको एंडोर्स करते हैं, ठीक अप्रोच है? और अगर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने ऐसा किया है तो उसमें कोई हर्ज नहीं है, एक तरीक़ेकार, एक प्रोसेस है, उसको फॉलो करना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अली मुमताज साहब, आप मुझे एक इदारा ऐसा बताए जो हमारे आईनी इदारा है, इस इदारे को ये मौजूदा हुकूमत ने और ये हाइब्रिड हुकूमत के सेलेक्टेड वज़ीर आज़म ने मुतनाज़ा नहीं बनाया है। सबसे हम शुरुआत करते हैं पब्लिक अकाउंट्स कमेटी से। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन को लगना था हमारे एक रवायत है, एक तरीक़ाकार है और इस तरीक़ाकार से नोटिफिकेशन हो जाता है जी। तो इसमें उन्होंने कितना तमाशा लगाया। फिर आ जाते हैं इलेक्शन कमिश्नर के तैनाती पे कितना तमाशा हुआ। फिर इसके बाद आप देख लीजिए जो नोटिफिकेशन हो रहा था आर्मी चीफ का, इस पे कितना तमाशा लगाया, मीडिया पे कितना तमाशा लगा, अदालतों में कितना तमाशा लगा। फिर आ जाते हैं नेब की चेयरमैन के तैनाती पे, नेब के चेयरमैन की तैनाती पे क्या तमाशा लग गया। अभी जो हमारे फोर्सेस के तबादले थे
پہلے بھی یہ تبادلے ہوتے ہیں. کیا آپ نے کسی اور حکومت میں یہ اس طرح کا سنا ہے کہ اس طرح کا تماشا اور اس طرح کا ڈرامہ اس پہ لگایا گیا ہے؟ یہ حکومت انتہائی نااہل، ناکام اور نالائق حکومت ہے، جو ان سے ایک نوٹیفیکیشن بھی آئینی ادارے کے بغیر کسی ڈرامے کے، بغیر کسی عزیمت کے انہوں نے ابھی تک نہیں کیا ہے. جہاں تک ہمارا تعلق تھا تو ہمارے دور میں تو حالات ہی کچھ اور تھے. ہمارے دور میں تو پاکستان سوات سے پاکستان کا جھنڈا اتارا گیا تھا. ہمارے دور میں تو جو تھے اپنے فورسز کے، مجھے یاد ہے کہ ہمارے لوگ شہید ہوتے تھے تو بہت سارے خاندان ایسے تھے اس کو اپنے مقبرے میں نہیں چھوڑتے تھے. ایسے حالات تھے. ہماری بالکل ڈیوائیڈ ہوا تھا. وفاق انتہائی کمزور ہو چکا تھا. بلوچستان میں ترانہ بجانا بند ہو گیا تھا. لیکن ہم نے اپوزیشن کے ساتھ، اداروں کے ساتھ ایک اس طرح کے ہم آہنگی بنائی کہ ہم نے سوات پہ پاکستان کا جھنڈا لگایا، ہم نے ٹرائبل ایریا پہ ریٹابلی گورنمنٹ قائم کیا، ہم نے بلوچستان میں دوبارہ ترانہ بجانا شروع کیا. ہم نے جو 19 سال سے NFC ایوارڈ نہیں ہوا تھا اس کو ہم نے یقینی بنایا. ہم نے 18ویں ترمیم کیا، ہم نے پختونخوا کو نام دیا. ہم نے بہت بڑے بڑے فیصلے کیے. ہم نے امریکہ سے 24 گھنٹے کے اندر اندر شمسی اور شہبازی ایئر بیس خالی کیا اور سارے لوگ، دنیا کے لوگ ہمارے ساتھ کھڑے تھے. ہم نے 9 مہینے تک نیٹو کانوائی اور امریکن کانوائی پہ پابندی لگائی لیکن سارے لوگ ہمارے ساتھ کھڑے تھے. ممبئی کا واقعہ آ گیا تو سارے لوگ ہمارے ساتھ کھڑے تھے. اب تو ملک کے حالات ہی کچھ اور ہو گئے ہیں میرے بھائی. اب تو حالات یہ ہیں کہ ایک زمانہ تھا چین اور امریکہ کے بدترین تعلقات، لیکن دونوں کے ساتھ ہمارے اچھی تعلقات. ایران اور سعودی کے بدترین چٹان تعلقات، صاحب، آپ لیکن کی ان نظر کے میں ساتھ ہمارے اچھے. اس آج معاملے تو میں ہمارا DGISI کی تقرری میں جو نوٹیفیکیشن میں تاخیر ہو رہی ہے اور یہ جو گزشتہ کچھ روز سے ہم دیکھ رہے ہیں مختلف سٹیٹمنٹس بھی آ رہی ہیں، آپ کی نظر میں اس کے پیچھے تاخیر کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیے جی، تاخیر کی وجہ وزیر اعظم کو اور یہ موجودہ حکومت کے نالائقی ہے، نااہلی ہے. میں یہ نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ پروسیس جو شروع ہوا تھا، جو ISPR نے نوٹیفیکیشن کیا ہے، یہ وزیر اعظم سے پہلے اس پہ کوئی مشاورت نہیں ہوا، کوئی اس سے صلاح مشورہ نہیں ہوا. لیکن یہ بدقسمت حکومت ہے. ہماری حکومتوں میں، عدلیہ میں، ہم اس ایشو کو بھی ٹرانسفر کرتے سو موٹو ایکشن آ جاتا. ہمارے فورسز کے اور ہمارے ان اداروں کے ہمارے ساتھ جو حالات تھی، میڈیا کے ہمارے ساتھ جو حالات تھی، پھر بھی ہم نے ڈیلیور کیا. اس بدقسمت حکومت کے ساتھ ہمارے فورسز نے ساتھ دیا. اس کے لیے بندوق کا استعمال ہوا، اس کے لیے جج کے ہتھوڑے کا استعمال ہوا، اس کے لیے صحافی کے مائک کا استعمال ہوا، اس کے لیے درگاہ کا استعمال ہوا، اس کے لیے طارق جمیل کا استعمال ہوا. لیکن پھر بھی ملک جو ہے روز بروز پیچھے جا رہی ہے. مہنگائی بڑھ رہی ہے، ڈالرز کنٹرول سے نکل رہا ہے، فیول کی قیمت کنٹرول سے نکل رہا ہے. ایک سودا انہوں نے یہ جو گیس کا ہے ٹائم پہ نہیں کیا. 3 سال حکومت میں رہ کے اور ابھی تک ان لوگوں نے یہ نہیں سیکھا کہ ہم نے کس ٹائم پہ جانا ہے اور کس ٹائم پہ ہم نے اپنے ملک کے لیے اور اپنی ضرورت کے لیے باہر سے گیس منگوانا ہے. ہر بار ہمیں اس میں 200 اور 300 ارب ڈالر جو ہے اس میں ہمیں، کیونکہ یہ ایسے ٹائم پہ خریداری کرتے ہیں، یہ ایسے کہ پھر کوئی دینے والا ہی نہیں ملتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ جب کہیں کسی چیز کو لینا اور اس میں تاخیر کی جائے تو پھر تاخیر کا نقصان اٹھانا پڑتا ہے. شوکت بسرا صاحب، آپ کی طرف آتے ہیں. جس طرح بسرا صاحب نوٹیفیکیشن میں تاخیر ہو رہی ہے، اسی طرح آپ بھی تاخیر سے پہنچے. کہیں آپ بھی تو نوٹیفیکیشن کے انتظار میں کہیں پہ موجود نہیں تھے اور وہاں سے آتے آتے نوٹیفیکیشن نہیں آیا تو آپ نے کہا یہ ہو کہ میں آ جاؤں، یہ نہ ہو کہ ہمیں کہا جائے کہ میں بھی نہیں آیا ہوں. دیکھیں، نوٹیفیکیشن تو ظاہر ہے نکلنا ہے اور ہر صورت میں حکومت نے نکالنا ہے. اگر یہ اپوزیشن نے نکالنا ہوتا تو آج یہ بیچارے جو ٹاکی شاکی مار کے اور اپنے CVs لے کے پینٹ کوٹ ٹائی اور وہ گیٹ نمبر 4 پہ سارے حاضری دے رہے ہیں، اور اس دن کی ان کی میں دیکھ رہا ہوں کہ ماشاءاللہ کافی تبدیلی نظر آ رہی ہے. یہ وہی لوگ تھے جو ڈی چوک میں پتہ نہیں کیا کیا دھمالے ڈالتے رہے ہماری فورسز کے متعلق، اور یہی لا انفورسنگ ایجنسیز ہیں جن کے لیکن متعلق تاخیر میں مزید کیوں ہو رہی ہے بسرا صاحب؟ آخر آپ کا موڈ کیا ہے؟ موڈ کیا ہے؟ دیکھیں، آپ نے سوال کیا، مجھے جواب دے لیں. جی، یہ وہی لوگ ہیں نا جو کہتے تھے سلیکٹڈ ہے اور کٹ پتلی ہے، ہم تو اس کے جو لے کر آئے ہیں اس سے مذاکرات کریں گے، جنہوں نے اس کو مسلط کیا اس سے مذاکرات کریں گے. یہ کہیں کھڑے تو ہو جائیں، یہ کہیں کھڑے تو ہو، یہ کہاں پہ کھڑے ہیں؟ ان سے اتنا پوچھ لیں. آج بھی الحمدللہ ہماری افواج پاکستان اور ہماری حکومت کے درمیان آئیڈیل ریلیشن شپ ہے.
बिल्कुल वहां पर कोई ऐसी चीज नहीं है जो ये जो लुड़ियां डाल रहे हैं ना, वो कहते हैं ना वो दिन डुब्बा जिन घोड़ी चढ़िया कुबा, इनको कहें कि अपनी सीवी में टाकी टोकी मार के ना सुकून से बैठे। इनके अगर इन्हीं को बारियां देनी है जिन्होंने 4-4 बारियां लेके अभी वो शैतान साहब के हाथ में इकट्ठे रहे हैं, 4-4 बारियां लेके मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया आप लोगों ने, और मुझे कोई रॉकेट साइंस बता दें, खुद तो आप अरबपति और खरबपति सारे खानदान बन गए जितने सियासत कर रहे थे, और आवाम को अब अच्छा चलें, इसका मतलब है कि आप ये सिलेक्टेड का दाग साफ करने की कोशिश करें, लेकिन मुझे सिर्फ ये समझा दीजिए कि जब इत्तेफाक हो गया बसरा साहब, जब इत्तेफाक हो गया, अली भाई जब इत्तेफाक हो गया तो फिर देर क्यों की जा रही है? आप अपने अल्फाज मेरे मुंह में हरगिज मत डाले, मैंने कभी ये नहीं कहा जो आप कहना चाहते हैं। ये तो हम सुनते होते थे, वो यूट्यूबर्स और वो खास तौर पे वो माइंडसेट जो हमारे फौज पाकिस्तान के मुतालिक ये कहा जा रहा था कि पाकिस्तान के मुतालिक अफगानिस्तान में मुदाखलत हो रही है, अफगानिस्तान में पाकिस्तान क्या कर रहा है, और वो यूट्यूबर्स डेली, मैं अब उनका नाम नहीं लेना चाहता, और कुछ ये जो अपोजिशन वाले बेचारे, मुझे हमदर्दी आती है इन पे और उन लोगों पे भी, जो आज से 1 हफ्ता पहले तक हमारी अफवाज पाकिस्तान के मतलब क्या क्या गुफ्तगू कर रहे थे, आज यकदम हर तरफ प्यार ही प्यार और अमन ही अमन, और अल्लाह करे मैं फिर कहता हूं कि ये वो हमारी अफवाज पाकिस्तान अच्छा, है। चलें, मैं जरा सवाल तब्दील कर लेता हूं बसरा साहब आपके लिए। बाजार से स्टार ला के ना, बाजार से स्टार ला के वो लगा दिए थे यहाँ पर, ये वो लोग हैं। मैं फिर कहता हूँ कि हमें हमारे इदारे हैं, हमने इनको मजबूत करना है। कोई इंशाल्लाह जो एडवेंचर लोग देखना चाह रहे हैं, जो लोग उनकी बड़ी, तो एक इदारे का फैसला है, उसको तस्लीम करते हुए नोटिफिकेशन जारी कर देते। आप कह रहे हैं इदारों को मुस्तहकम करना चाह रहे हैं, क्यों नहीं करेंगे भाई अली भाई, मैं फिर कह रहा हूं, जब एग्री हो गया तो पीछे रह क्या गया? एक साइन ही तो करने हैं बसरा साहब, कितना वक्त लगता है साइन करने में? हमारी ISI दुनिया की बेहतरीन एजेंसी है, हमारी फौज दुनिया की बेहतरीन फौज है, लेकिन मैं उनसे पूछता हूं जो 1 हफ्ता पहले तक वो जुबान बोल रहे थे जो हमारे मुखालिफ बोलते हैं, उनसे पूछना चाहता हूं वो जुबान जो हमारा इंडिया मुखालिफ बोल रहा था, आज उनमें मैं जो तब्दीली देख रहा हूं, उनमें मैं जो देख रहा हूं कि माशाल्लाह और गिरगिट की तरह रंग बोल रहे हैं और मगरमच्छ के आंसू आने शुरू हो गए। साहब, मुझे ब्रिगेडियर साहब की तरफ जाना है। ब्रिगेडियर साहब की तरफ जाने से पहले जरा ये बता दें कि जो आप कह रहे थे कि जी 6 माह मजीद, जो सुनने में आया, जो इतलात आई और आप ही के लोगों में से, क्योंकि ये फौज की तरफ से तो नहीं ये चीजें बाहर आई हैं, ये सारी जो भी बातें आई हैं गवर्नमेंट के लोगों की तरफ से आई हैं कि 6 माह मजीद चाह रहे थे कि ये मामला चलता रहे इसी तरह, फिर उसके बाद कोई तबादला हो जो होना है। तो 6 माह किस लिए? अफगानिस्तान की वजह बताई गई है, लेकिन फिर साथ में जब शेख रशीद साहब का बयान आता है कि जी ये पॉलिटिकल, हमारी एक अप्रोच पॉलिटिकल है, पॉलिटिकल सोच है, तो फिर इसका मतलब है कि आप क्या ये इरादा रखते थे कि जी कुछ माह के बाद असेंबलियां तहलील कर दी जाएंगी और फिर दोबारा इलेक्शन हो जाए इसी दौर में और फिर आगे मामला चलाया जाए? अली भाई ये जो आप 6 माह वाली बात कर रहे हैं, ना हमारे वजीर आजम ने कही है, ना मैंने सुनी है। अगर किसी दोस्त ने कही है तो उसका जवाब तो वो दे सकता है। मैं फिर आपको बात बताऊं कि हमारी अल्हम्दुलिल्लाह अफवाज पाकिस्तान के साथ जो आइडियल रिलेशनशिप, वो अपनी बात करते जो हमारे वजीर आजम कह रहे हैं, वो नहीं करते जो हमारे वजीर इत्तलात ने की है, वो नहीं करते जो शेख रशीद साहब के। आप उनमें से मिर्च मसाला डाल के वो बात कहना चाहते हैं जो मैं समझता हूं कि बात सिरे से है ही नहीं है। आप मुझे बताइए कि अफगानिस्तान में क्या हम अपनी ये कौमी सलामती किसकी जिम्मेदारी है? हमारी फौज पाकिस्तान की है। हम उनको हम वो सर, माजरत के साथ आप अफगानिस्तान की बात करते हैं, इंस्टीट्यूशन तो वही है सर, इंस्टीट्यूशन वहीं पे खड़ा हुआ है, इंस्टीट्यूशन जो है वो चलता रहेगा। क्या आप इंस्टीट्यूशंस को मुस्तहकम करना चाह रहे हैं, शख्सियत को? क्या मतलब भाई, हम तो इस बात के दाई हैं कि हमें इदारों को मजबूत करना है, खा वो हमारी अदलिया हो, खा फौज पाकिस्तान हो, खा अदलिया हो, खा वो इलेक्शन रिफॉर्म्स के जरिए इलेक्शन कमीशन हो, खा नैब हो। हम वो नहीं है कि हमारे खिलाफ फैसला आ जाए तो कहिए कि हम वो हमला कर देंगे जज मुगल के 5 मारे हुए जज। हम वो नहीं है जो कह देंगे जनाब ये कौन होते हैं हम बच्चों को मार देंगे। नहीं भाई नहीं, नहीं भाई नहीं। चलें बसरा साहब, आपकी गुफ्तगू में कई 100 सवाल निकल रहे हैं, लेकिन मुझे ब्रिगेडियर साहब की तरफ जाना है, वरना मैं आपके साथ भी मजीद जो है ना ऑन एंड ऑन पूछता रहता। अगले कोई 3-4 घंटे आपकी कई भी बातों में, अगले 3-4 घंटे भी सवाल मैंने पूछ लेते बड़े आराम से। हम दोनों भाई 1 to 1 कर लेंगे। ब्रिगेडियर साहब आपकी तरफ आते हैं। सर, ये जो डिले हो रहा है इससे कोई फर्क पड़ रहा है या कोई फर्क नहीं पड़ रहा? ठीक है, टाइम ले लें जितना लेना है। देखिए, ये जो फैसला साजी है इसमें मुझे बहुत ही कमजोरी नजर आ रही है। वक्त पे फैसला करना और उसके ऊपर फिर कायम रहना, ये एक अच्छे लीडर की वो जो है ना हॉलमार्क होता है कि वो वक्त फैसला करे।
اس جو وہ تھی یہ پوسٹنگز وغیرہ اور خصوصاً جو موجودہ ڈی جی آئی ایس آئی ہیں کی پوسٹنگز پشاور یہ سوشل میڈیا پہ میرے خیال میں 4-5 دن پہلے گردش کر رہی تھی. تو اس کو جو ہے وزیر اعظم صاحب اس میں سب سے بہت آسان کام ہے یہ فوج نے ایک آفیسر کو دینا ہے کیونکہ وہ 3 اسٹار ایک جنرل ہوتا ہے جو آئی ایس آئی کو کی سربراہی کرتا ہے. وزیر اعظم صاحب اس کا نوٹیفیکیشن جاری کرتے ہیں یا اس کو اس پوزیشن کو نوٹیفائی کرتے ہیں. تو یہ دونوں کی باہمی مشاورت سے چیف آف دی آرمی اسٹاف اور وزیر اعظم صاحب کی باہمی مشاورت کے بیٹھے کسی نام پہ اتفاق کر لیں اور اس کا نوٹیفیکیشن آ جائے. یہ بہت حساس معاملات ہیں. مجھے یہ سمجھ نہیں آئی ہے کہ اس کو کیوں اتنا طول دیا گیا, کیوں اس کو میڈیا کے اوپر, اور میڈیا کے اوپر سب سے پہلے حکومت اس کو میڈیا پہ لے کے آئی ہے. ان کے وزراء نے جو ہے وہ وہاں پر کچھ عجیب قسم کی انہوں نے وہاں پر سٹیٹمنٹس دینے شروع کر دی جن کا کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی. ناقابل فہم قسم کی سٹیٹمنٹس تھی. کیا کہنا چاہتے ہیں, چاہتے کیا ہیں, یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی. اس کے اوپر مختلف قسم کے افواہیں بڑھنا شروع ہوئے جس سے ادارے کی ساکھ جو ہے وہ مجروح ہوتی ہے. میری درخواست ہے کہ کم از کم اس ادارے کو پولیٹیکل کنٹروورسی سے بچایا جائے اور جتنا یہ کام جو ہے اس قسم کی تعیناتی جو ہوتی ہے یہ میڈیا پہ ڈسکس نہیں ہوتی ہے. یہ کوئی پولیٹیکل اپوائنٹمنٹ نہیں ہے کہ آپ نے اس کو میڈیا کے اوپر ڈسکس کرنا ہے. ایک حساس ادارے کی اپوائنٹمنٹ ہے. تو میرے خیال میں اگر وزیر اعظم صاحب نے 2 دن پہلے کہا ہے کہ سب کچھ, اور وزیر اطلاعات نے بھی کہا کہ سب کچھ ہو گیا ہے, پھر اس کو طول دیا جا رہا ہے. ابھی تک ہمیں پتہ نہیں چل رہا ہے کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے, اور جس کی وجہ سے ایسی افواہیں مشہور ہو رہی ہیں, ایسی افواہیں نکلی جن کی تردید نہیں ہو رہی ہے. آپ نے ابھی بھی یہ جو حکومت کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں انہوں نے جو بات چیت کی ہے مجھے سمجھ نہیں آئی کہ کہنا کیا چاہتے ہیں, سوائے ایک دوسرے کے اوپر مطلب ہے کہ الزامات لگانے کے علاوہ مجھے سمجھ ابھی تک نہیں آئی ہے کہ یہ کیا معاملہ تھا, یہ کیوں اس سطح پہ پہنچا, اور اس کا آگے حل کیا ہے. ہمیں آگے حل چاہیے اس کو تاکہ اس کو کنٹروورسی کو ختم کیا جائے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے ذکر کیا تھا اور یہ میڈیا پہ بھی اس کا ذکر آیا کہ جی اس کی ان کی ایکسٹینشن کی بات ہو رہی تھی کہ افغانستان کی وجہ سے یا کوئی اور اس طرح معاملے ہیں. بھائی یہ انسٹیٹیوشن کی کنٹینیوٹی ہوتی ہے, سربراہان آتے جاتے رہتے ہیں. پاکستان ملک ہے, اس میں وزیر اعظم تبدیل ہوتے رہتے ہیں, پارٹیاں آتی جاتی ہیں, پاکستان قائم رہتا ہے. اس طرح پاکستان آرمی ہے یا پاکستان کے آرمی کی ذیلی ادارے ہیں وہ قائم رہیں گے. ہمارے ایسے لوگ آتے جائیں گے اور چلے جائیں گے, قبرستان بھرے ہوئے انڈسپینسیبل سے. تو میرے خیال میں انسٹیٹیوشن جو ہے وہ بہترین جج ہے کہ کون موضوع ہے اس اپوائنٹمنٹ کے لیے. آپ اس سے مشاورت کرتے ہیں, آپ اس کے ساتھ ڈسکس کرتے ہیں کہ یہ ایک اپوائنٹمنٹ ہے, اس کے لیے کون سب سے موضوع ہوگا, اور آپ آپس میں بیٹھ کے 2-3 نام ہوں گے اس کے اوپر ڈسکشن کر کے اور ایک کو جو ہے وہ چن لیں. تو اس کو آگے طول دینا میرے خیال میں میری درخواست ہوگی اس حکومت سے کہ اس کو مزید جو ہے کنٹروورسی نہ بنائی جائے, مزید اس کو بحث کے لیے میڈیا میں ایک مواد نہ دیا جائے, اور اس کی فوراً اپوائنٹمنٹس جو بھی کرنی ہے اس کو فوراً کر کے تاکہ ہم آگے چلیں اور باقی معاملات کی طرف توجہ دیں. بالکل ٹھیک ہے جی. ویو گوٹ ٹو ٹیک اے شارٹ بریک اوے ہے. بریک کے بعد ہم لوٹ کر آئیں گے. تو ابھی جو بسرا صاحب نے, بگیڑی صاحب نے کہا ہے اور چٹان صاحب نے, اسی پر ہم بات کو آگے بڑھائیں گے, کنٹینیو کریں گے. کچھ جو مہنگائی کی صورتحال ہے اس پر بھی بات کریں گے کہ مزید چیزیں مہنگی ہونا شروع ہو گئی ہیں. جہاں تک حکومت اور فوج کے ایک پیج پہ ہونے کی بات ہو رہی تھی تو صورتحال کچھ ایسی ہے کہ پیج شاید ایک ہی تھا لیکن کسی نے بہت تیز پنکھا چلا دیا ہے. ایک بریک لیتے ہیں جی. بریک کے بعد لوٹ کے آئیں گے, ڈسکشن کو کنٹینیو کریں گے. ناظرین بریک کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کو کہتے ہیں خوش آمدید. چٹان صاحب, آپ نے بسرا صاحب کو سنا, وہ تو کچھ ماننے کو تیار نہیں ہے, نہ اسمبلیاں تحلیل کرنے والی بات پر وہ ماننے کو تیار ہیں, نہ یہ کہ کوئی ڈفرینسز ہیں یا تاخیر ہے. وہ کہہ رہے ہیں سب اچھے کی سب اوکے کی رپورٹ ہے. دیکھیے علی ممتاز صاحب, آپ میرے بھائی کے ساتھ بسرا صاحب کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. جس بات سے شیخ رشید بھاگ جاتے اور جواب نہیں دیتے میڈیا کو, اس میں میرا بھائی کیا کر سکتا ہے؟ آپ کو پتہ ہے کہ شیخ رشید کو اگر قیامت کے بارے میں بھی پوچھے تو وہ پیشن گوئی دے گا کہ اس دن یہ ہوگا اس دن یہ ہوگا, لیکن اس بارے میں وہ بھی بات نہیں کر سکتا ہے اور بات نہیں کرنا چاہتے ہیں. جہاں تک بسرا صاحب نے کہا کہ اپوزیشن, جی جب بسرا صاحب نے کہا کہ اپوزیشن کا وہ بھائی یہ ہمارا آرمی ہے, میں تو ان لوگوں میں سے ہوں جو میں شانہ بشانہ آرمی کے ساتھ لڑا ہوں, بالکل باقاعدہ لڑا ہوں. مجھ پہ اب بھی حملے ہو رہے ہیں,
میرے بچے پہ بھی ہوا کیا، میرے بھائی پہ بھی دھماکہ ہوا، گھر کو بھی مسائل ماری، لیکن ہم اپنے فورسز کے ہم ایک چیز کہتے ہیں اور برملا کہتے ہیں اور ہر وقت کہتے ہیں کہ فوج سے سیاست سے دور رہنا چاہیے، اس میں اس کا نقصان ہوگا۔ باقی تو ہمارا فوج ہے، ہم تو اس پارٹی سے ہیں جنہوں نے 90,000 فوجیوں کو دشمن کے قید سے رہا کر کے ملک لائے تھے، جو کسی زمانے میں ایک نیازی نے کی وجہ سے وہ دشمن کے قید میں چلے گئے تھے۔ ہم نے تو اس فوج کو اتنی طاقت بنایا ہے، ہماری بی نے تو اس ہمارے فورسز کو میزائل ٹیکنالوجی دیا ہے، تو ہمارے ادارے کے ساتھ کوئی اس طرح کا اختلاف پر وہ تو کہہ نہیں رہے ہے، ہیں چٹان صاحب کہ ہم لیکن اداروں کو مستحکم کرنا چاہ رہے ہیں، ان کے تو بلکہ الفاظ میں یہ بھی لفظ شامل تھا، نیب چیئرمین کی بھی انہوں نے بات کی، تو میں اس وقت یہ سوچ رہا تھا کہ اب بسرا صاحب کو میں اس پر کیا کہوں کہ نیب چیئرمین کی بھی آپ بات کر رہے ہیں، تو ابھی جو آپ نے یہ آرڈیننس نکالا ہے اس کے بعد تو پھر یہ بات کرنا نہیں بنتا۔ بھائی آرڈیننس کے بعد اور تماشا لگایا ہے، کیونکہ نیب چیئرمین کا تو جو پرانا ٹائم تھا وہ ختم ہوا، جو آئین کے مطابق اس کو ٹائم ملا تھا۔ ابھی انہوں نے آرڈیننس نکالا ہے، تو آرڈیننس نکال لیا تو آرڈیننس کے بعد اس کا نوٹیفیکیشن تو کرے نیب کی چیئرمین کا۔ میں پوچھتا ہوں کہ نیب کا چیئرمین آپ کس قانون کے تحت نیب کا چیئرمین ہے؟ وہ ہمارے کیسز کو کس قانون کے تحت چلاتے ہیں؟ چلو آرڈیننس تو نکل گیا، اس کے بعد اس کا نوٹیفیکیشن تو ہونا چاہیے، اس میں تو یہ لکھنا چاہیے کہ یہ جو نیب چیئرمین ہے یہ تاحیات ہوگا، یہ 2 سال کے لیے ہوگا، یہ 1 سال کے لیے ہوگا۔ حالانکہ جو آرڈیننس ہے وہ مجھے پتا ہے کہ وہ عدالتوں میں جائیں گے تو اس آرڈیننس کا کیا ہوگا۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ دشمن نہ کرے دوستوں نے جو کام کیا ہے۔ آپ لوگوں نے تو ہمارے اداروں کے ساتھ اور خصوصی طور پہ ہمارے فورسز کے ساتھ 2 ٹائم پہ، ایک وہ ٹائم جو آپ نے آرمی چیف کا نوٹیفیکیشن نکال رہے تھے، اور یہ ابھی کا جو آپ لوگوں نے ڈرامہ کیا، انہوں نے ہمارے فورسز کے ساتھ کو بہت زیادہ نقصان پہنچا ہے، اس میں بہت زیادہ تشویش پایا جاتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس طرح کا کام جو ہے یہ ملک کے لیے ہے، یہ ہمارے اداروں کے لیے بہتر نہیں ہے۔ بالکل صحیح۔ بسرا صاحب آپ اگر بات کرتے ہیں سیول سپرمیسی کے، تو مجھے بتائیے کہ 3 سال میں آپ نے کبھی سیول سپرمیسی کی بات کی ہے، اور آپ کون سے عوام کے ووٹ کے ذریعے آئے ہیں؟ یہ تو ہمیں پتہ ہے، بسرا صاحب اوور ٹو یو سر۔ آپ کو نہیں پتا کہ آپ کس طریقے سے آئے ہیں۔ سویلین سپریمیسی کی بات کرتے ہیں، دوسرا ادارے کو آپ کس طرح سے نقصان پہنچا رہے ہیں، اس کی بات چٹان صاحب نے کی۔ بریگیڈیئر صاحب بھی یہ کہہ رہے تھے کہ جب ایک بات پر اتفاق ہو گیا ہے تو پھر اس میں آپ تاخیر کیوں کر رہے ہیں، اور انسٹیٹیوشن والی بات بھی بریگیڈیئر صاحب نے کی۔ جی چٹان صاحب۔ بریگیڈیئر صاحب سے دونوں ہاتھ جوڑ کے ان سے معذرت کے ساتھ، جی بات یہ ہے کہ یہ اداروں کی بات کرتے ہیں، تو اس اداروں میں ایک ادارہ ہمارا ہے وزیر دفاع۔ آپ مجھے بسرا صاحب بتائیں کہ سارے سیناروں میں وہ ہمارے دفاع کا وزارت کہاں ہے، ہمارا جو وزیر صاحب ہے وہ کہاں ہے، وہ پورا منسٹری کہاں پہ ہے؟ تو آپ اداروں کی بات نہیں کریں، آپ لوگوں نے اداروں کو بالکل تباہ کر دیا۔ جی بسرا صاحب۔ ایک ہفتہ پہلے تک جس طرح یہ اپوزیشن اور کچھ یوٹیوبر ذرا دیکھ کر جواب دیجئے گا بسرا صاحب، پنکھا ابھی بھی تیز چل رہا ہے، پیج اب ایک نہیں ہے۔ نہیں میں دیکھ کے جواب دے رہا ہوں، میں تو دیکھ رہا ہوں کہ آسمان رنگ بدلتا ہے کیسے گرگٹ کی طرح۔ یعنی کہ ایک ہفتہ پہلے تک آج جن اداروں کے ساتھ بڑی محبت، پیار، تکریم کی باتیں ہو رہی ہیں، ان اداروں کے متعلق کیا کچھ نہیں کہا گیا۔ اللہ کرے یہ 3 4 باریاں لینے والی پارٹیاں اگر ان کو یہ سمجھ آ جاتی کہ ہمارے اپنے ادارے ہیں، اگر اداروں کو مضبوط کریں گے تو پاکستان مضبوط ہوگا، سسٹم مضبوط ہوگا۔ ان لوگوں نے تو اداروں کو اپنی گھر کی لونڈی بنایا۔ انہوں نے تو کہا کہ جی ہم بازار سے بیج لے کے آتے ہیں، جا کے لگا دیتے ہیں، چیف آف آرمی اسٹاف بنا دیں گے ہم، جی ہماری مرضی کے بغیر چیف جسٹس کی طرح لگے، ہماری مرضی کے بغیر فیصلہ کس طرح آئے۔ اور جب چیئرمین نیب اپنی مرضی سے لگا لیا، اور آج بڑی پریشانی ہے کہ چیئرمین نیب یہ والا کیوں ہے۔ گزارش پھر میں آپ کو یہ عرض کروں کہ میں پھر کہہ رہا ہوں کہ کمیونیکیشن گیپ ہو سکتا ہے، خیالات مختلف ہو سکتے ہیں، نظریات مختلف ہو سکتے ہیں، سوچ مختلف ہو سکتی ہے، لیکن تحریک انصاف اپنے کسی ادارے کو، جس طرح ان لوگوں نے ہمارے اداروں کو تباہ و برباد کیا، جس طرح اداروں کے خلاف انہوں نے باتیں کی، جس طرح اداروں کے خلاف سازشیں کی،
इंशाल्लाह तहरीक इंसाफ। अच्छा, आपने कभी वो बसरा दिन साहब ये नहीं सोचा आएगा। है कि डॉन लीक्स भी 3 साल के बाद हुआ? जब हुआ तो यही टाइम फ्रेम था, 3 साल के बाद हुआ। आपकी हुकूमत को भी 3 साल ये भी मुकम्मल हुए और आपका ये मामला सामने आ गया। चले, आपने अच्छा किया, याद करवा दिया। याद माजी अजाब है यारब। वो कह रहे हैं डॉन लीक्स, कारगिल, फिर अभी रिसेंटली जो नाम ले लेके मुझे बताएं पाकिस्तान की तारीख में कभी ऐसा हुआ? आपके सिटिंग डीजीआई का नाम लेकर अदालतों में दरखास्तें दी गई। कहा गया कि जी मैं इस गुनाह में शामिल नहीं जो एक्सटेंशन हुई थी। यार इनकी किस बात पे बात करें, छोड़ दें अली, आप चले, मेरे भाई हो। मैं फिर कह रहा हूं मैं दो कि दो चीजें, फिर उसके बाद ब्रिगेडियर साहब की तरफ जाऊंगा। एक तो आप जरा इस पर अपना कमेंट दीजिएगा कि इस जो मैं कहने जा रहा हूं इसके बाद आपका इसके बारे में क्या ख्याल है कि सोचता हूं वो कितने मासूम थे, क्या से क्या हो गए देखते देखते। देखिए बात यह है, एडे भी मासूम नहीं जिन्ना तुम सानू समझ दो। अच्छा, मैं फिर कह रहा हूं हमें वो वारदातें डालनी नहीं आती, हमें टीटियां लगवानी नहीं आती, हाँ। हमें इदारों के खिलाफ साजिशें करनी नहीं आती। हमें एक बात जरूर है, हाँ वो बात ये है कि हमने ये माइंड सेट है, जीना है तो पाकिस्तान के लिए, मरना है तो पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान ही अल्टीमेट है। और हमने ना महंगाई अपनी तले जगह आके से अगर कोई बाहर मर लेके जाए, गए। बिजली महंगी हो गई तो अगर उसका बोझ ना उठा सके तो उसके नीचे तले दब के खुदा ना खास्ता किसी को कुछ हो बड़ा जाए, अच्छा, पेट्रोल महंगा हो जाए, अली डीजल आपने महंगा बड़ी हो जाए। मेहरबानी, अली बड़ी मेहरबानी की आपने ये सवाल करके मुझे ये रॉकेट साइंस बता दें कि 70 साल वो आमिर थे या ये चार दोनों पार्टियां थी, ये खुद तो सारे अरबपति और खरबपति बन गए, हमारी अवाम किस तरह गरीब हो गई? तो कसूर फिर तहरीक इंसाफ का है। वाकई भाई मुझे कोई लॉजिक बता दें कि कोई मुझे इसकी बता दें, लॉजिक बता पार्टियों दें, के अपने इसी सरबराह। जुमले की लॉजिक बता दें कि जब ये जुमला कह रहे हैं कि उन्होंने ये कर दिया वो कर दिया, खुद तो अरब खरबपति हो गए। आप बताएं ना, आप महंगाई की बात करते हैं तो महंगाई को कंट्रोल करने के लिए किया क्या आपने आखिर? यही मैं अर्ज करता हूं। देखिए मेरा इसमें लॉजिक क्या था, मैं ये आपको कहने लगा था कि पाकिस्तान में 32,000 अरब डॉलर के कर्जे हमने नहीं लिए, हमें कर्ज उठाने के लिए कर्ज लेना पड़ रहा है, हमने अपनी टीटियां और माफिया बना के जायदादें नहीं बनाई हैं। हम ये कर रहे हैं कि इस वक्त हम एहसास प्रोग्राम लेकर आ रहे हैं, हेल्थ कार्ड प्रोग्राम लेकर आ रहे हैं, टारगेट सब्सिडी कर रहे हैं, क्या और मुश्किल हालात है। ये मैं कोई इफेक्ट बट नहीं लगा रहा, लेकिन मुझे अली बता दें, आप भी माशाल्लाह काफी देर से हम लोग, आप भी सहाफत में, मैं भी सियासी कारकुन हूं, कोई ऐसी पार्टी तारीख में आई हो कि उसके आने के बाद महंगाई कम हो गई हो? भाई एक जेन्युइन फैक्टर है महंगाई, इसमें कतई दो राय नहीं है। और आज पाकिस्तान का दुनिया की तारीख में पेट्रोल डीजल जो है ना अपनी मैक्सिमम लिमिट को टच कर रहा है। यानी कि आप कंट्रोल नहीं कर सकते, आप रोक नहीं सकते, आप कंट्रोल नहीं कर सकते। सुने बिजली और सुई गैस के मुआहदे हम करके गए थे, ना करें ऐसे यार, ना करें, जब थोड़ा सा इंसाफ करें। सर बता दें, ये सबक हमें तो रट गया सर, ये सबक हमें रट गया सर, कब तक चलता रहेगा? ब्रिगेडियर साहब आपकी तरफ आते हैं। सर आपने जैसे कि कहा कि ताखीर नहीं होनी चाहिए, इस फैसले पर अमल हो जाना चाहिए, ये बताइए कि इसके इन द लॉन्गर रन आपको क्या इम्पैक्ट होता हुआ नजर आ रहा है, इसके क्या असरात होंगे? देखें, मतलब है कि इस पूरे डिस्कशन में मुझे कोई समझ नहीं आई कि हम क्या डिस्कस कर रहे हैं, कि सिवाय इल्जामात की बौछार है, एक तरफ से आ रहे हैं, दूसरी तरफ से भी आ रहे हैं। जो असली जिसके लिए आपने प्रोग्राम किया उसका तो जवाब हमें मिला ही नहीं है। भाई एक आर्मी ने एक पोस्टिंग ऑर्डर इशू किया मुशावरत के बाद, आर्मी चीफ और प्राइम मिनिस्टर की मुशावरत हुई, उसके बाद एक पोस्टिंग ऑर्डर इशू हुआ। 2 दिन का इंतजार किया गया कि उसके जो है बाकी पोस्टिंग आउट हो गई थी, 2 दिन का इंतजार करके उसके बाद आर्मी ने उसका भी जो DJSI का था उसका भी उन्होंने निकाल दिया। तो मुझे आप ये बताएं कि ये अगर इन्होंने इसके ऊपर अमल दरामद करना है, अगर करना है तो डिले किस बात का है, फिर तो कर दें, अगर नहीं करना है तो ये फिर मतलब है कि फौज पर बहस करने वाली बात है। मेरी बात सुनिए जी ब्रिगेडियर साहब प्लीज, ब्रिगेडियर साहब को बात मुकम्मल करने दीजिए प्लीज। बस साहब जी प्लीज। उसमें यह है कि आप फौज पर बैलेंस करना चाहते हैं कि फौज अपना पोस्टिंग ऑर्डर वापस ले। मेरे ख्याल में यह चीज सामने होनी चाहिए कि आपने करना क्या है। तो आप वो जो है क्या कहते हैं, फिर नोटिफिकेशन, मतलब 6-7 दिन हो गए तो नोटिफिकेशन क्यों नहीं आ रहा? नोटिफिकेशन आ जाना चाहिए। नोटिफिकेशन क्या है? वजारत दिफा ने नाम आगे भेजना है, वज़ीर आज़म साहब ने दस्तखत करने हैं। तो ये मुझे जो है इसके ऊपर मजीद डिस्कशंस नहीं होनी चाहिए, किसी मीडिया हाउस में भी डिस्कशन नहीं होनी चाहिए, और उसकी ये जिम्मेदारी हुकूमत के पास है।
कि वो नोटिफिकेशन फौरन इशू करे, ताकि ये मामला जो इसको मीडिया की नजर हो गया है, पहली दफा एक अपॉइंटमेंट को मीडिया की नजर किया गया है, इसको खत्म किया जाए। जी एक फिक्रा प्लीज। ब्रिगेडियर साहब ने ये बात दुरुस्त कही है, ब्रिगेडियर साहब ने ये बात दुरुस्त कही है, ये हमारे कौमी सलामती के इदारे हैं। कम से कम जिस तरह डिबेट हो रही है और जिस तरह 10 दिन पहले वाले अपोजिशन और जिस तरह हमारे कुछ विशफुल थिंकिंग रखने वाले लोग कि जी अब गए कल गए अब तारीफ, हमें ऐसी गुफ्तगू करने से गुरेज करना चाहिए। मैं अभी भी रिक्वेस्ट कर सर रहा हूं मौका आप ना देना सर, आप मौका देते हैं तो बात होती है। नहीं दे रहे रोज दे रहे हैं ना करें, ना ही मीडिया पे इस तरह की डिस्कशन होनी चाहिए जिस तरह हम लोग कर रहे हैं। खुदारा इससे फायदा कोई और लोग उठा रहे हैं, और इस तरह आप, फिर मैं कह रहा हूं कि ये एक स्मूथ फंक्शनिंग है। सर फायदा उठा, अगर कोई फायदा कोई और उठा रहा है, कसूरवार आप हैं। ताखीर हो रही है, कसूरवार आप हैं। मीडिया पे ये बात आई है, कसूरवार आप हैं। मेरे भाई मैं फिर अर्ज करता हूं, कसूरवार वो लोग हैं जो एक हफ्ता पहले तक हमारे कौमी सलामती के इदारों के मुतालिक क्या क्या गुफ्तगू कर रहे थे, चलें क्या उन्होंने वो बातें कर रहे थे जो हमारे रनिंग शॉर्ट ऑफ टाइम। जी हमें प्रोग्राम को क्लोज करना है। आपके शुक्रिया अदा करते हैं। चिटान साहब आपको बहुत बहुत शुक्रिया, ब्रिगेडियर साहब आपको बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है, लेकिन इस नोट पर मैं जाते जाते ये कहता हुआ जाऊं कि डेफिनेटली हमें ये जो डिस्कशन करनी पड़ी है वो इसलिए करनी पड़ी है क्योंकि इस मामले को जो बड़ा ही प्लेन एंड सिंपल था उसको उलझा दिया गया। उलझाया किसने? गवर्नमेंट ने उलझाया। अगर ना गवर्नमेंट ये उलझाती तो ना ही ये मसला इस तरह से डिस्कशन में आता। और इससे पहले भी कई मरतबा तकर्रियां हुई हैं, तबादले हुए हैं, कोई डिस्कशंस नहीं हुई हैं, बिकॉज एक प्रोसेस का हिस्सा है। लेकिन उस प्रोसेस को कॉम्प्लिकेटेड जो है वो गवर्नमेंट ने बनाया। मुझे मुमताज को आज के प्रोग्राम से दीजिए इजाजत। अल्लाह ने के बाद।